Buonasera, assalamu alaikum, सत श्री अकाल, नमस्ते। हम अमरीश हैं, अमरीश की पतेंते से। हम आपको हमारी YouTube चैनल पे वेलकम करते हैं। प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारी बेल आइकॉन पे भी दबाएं, जिसके ज़रिए आपको हमेशा हमारे न्यू वीडियो अपलोड की मालूमात मिलती रहे। और एक और ट्रिक बताता हूँ, अगर आपको जल्दी तरक्की करनी है तो हमारी वीडियोस को अपने हेडफोन्स पे रख के रात को सोने के दौरान प्ले करके सो जाएं, बिल्कुल बिना ध्यान दिए। यकीन कीजिए, आपको बहुत सारी चीजें खुद ब खुद याद रहने आ जाएगी और बहुत ही जल्दी आप तरक्की करोगे। बी एक्स्ट्रॉर्डिनरी। तो अब सारे के सारे दिल खोल के हमारी नईमा के लिए तालियां बजाएं चैंपियन। और कल जो हमारी बात मुबारक हो भाई, मुबारक हो नईमा मुबारक हो, मुबारक हो मुबारक हो। थैंक यू। मुबारक। 10 सेकंड, अभी हम सबका माइक बंद करता हूँ। ऑलराइट, नईमा अभी सिर्फ आप माइक ऑन करें। नईमा, एक तो एक मिनट, सबसे पहले ना आपके अब्बू भी यहाँ पे, हकीम इमाम, अस्सलाम वालेकुम। आप, ये हमारी चैंपियन है, ये अम्मी नईमा, इन्होंने भी हमसे लाइसेंस किया है। देखो इनकी शक्ल, इतने खुश है। इनको पक्की लाइसेंस मिलेगी, जो पूरी दुनिया को कह रही थी आप नहीं कर सकोगे, है ना हकीम। ये बड़ी सर मुझे बोलते थे आपकी 62 एज है, आप नहीं कर सकते, सब कहते थे, लेकिन आपकी वजह से मैंने थ्योरी पास कर ली सर। नहीं, मुझे बहुत खुशी है। अभी आपकी बेटी ने भी कर ली, आपकी पूरी फैमिली ने कर ली। नहीं, आप बोले आपकी जो पहली बार ज्वाइन किया, आपकी पूरी मुसाफरी और एंड तक बताएं। जी सर, जब मैंने पहले ज्वाइन किया था आपकी क्लास, मुझे पापा ने बोला था कि आप क्लास लो, ज्वाइन करो। मैंने पापा को बोला आप वेट करो, मैं यूट्यूब में देखती हूँ आपकी वीडियोस, फिर मैं यानी कि सोच के बताऊंगी। पापा ने कहा नहीं तुम करो करो, पापा ने बड़ा जिद की। मैंने कहा चलो मैं कर लेती हूँ। फिर मैंने ज्वाइन किया। पहले अब जाहिर सी बात है बहुत मुश्किल हुई, समझ नहीं आ रही थी कि यानी कि स्टार्टिंग में काफी मुश्किल हो रही थी समझने में, मगर आराम आराम से सर, ताकि यानी कि सब आपका समझाने का तरीका, आपका सब कुछ बहुत इजी हो गया था। और सर लास्ट दिनों में भी इतने मैंने स्केदे किए ना, इतने स्केदे किए। और मैं सर यकीन माने, मैं नोट्स बना रही थी, जो मैं गलतियां कर रही थी उसकी नोट्स बनाती थी, उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करती थी, ताकि मेरे दिमाग में रहे ये बात कि अगर मैं स्केदा करूं तो मुझे याद रहे हाँ ये मेरा वेरो था और ये मेरा फालतू था। तो सर इसमें आपका बहुत बहुत शुक्रिया है सर, आपने बहुत साथ दिया। मेरी तबीयत भी ठीक नहीं है सर, मेरे बच्चे भी बीमार हैं, मैं भी बीमार हूँ, और मैंने इतनी मुश्किल से किया। अभी भी बुखार है मुझे सर, फिर भी मैंने कहा नहीं। चलो अच्छा, थियरी पास करके पीछे छोड़ाया आपने, मेरी पास कर दी। अभी आराम कर लो, बस बीमार आएगा तो भी आराम कर लो, फिर भी फिक्र नहीं पड़ती। अभी आपकी जिंदगी अच्छी, मुझे बहुत खुशी है। और जो मैंने सुबह आपको जो ट्रिक्स दिए थे उसमें आपको कुछ फर्क पड़ा एग्जाम के वक्त? जो बताया था एग्जाम देते वक्त अपने ज़हन पे ख्याल रखें। जी सर, आपने जो भी बताया था वही किया मैंने। मैं रिलैक्स होके बैठी और मैंने दुआएं पढ़ी। मैंने कहा अल्लाह करे मैं इसके से पास हो जाऊं। सर ये फॉलो बस। अरे वाह, शाबाश नईमा, दिल खुश कर दिया आपने। बहुत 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 शुक्रिया। आप अपने दूसरे हमारे भाइयों बहनों को, सिस्टर्स को कुछ सलाह देना चाहोगी ताकि वो भी आपकी तरह तरक्की कर लें? जी मैं यही कहूंगी, जितना स्केदा करें उतना ही अच्छा है आप लोगों के लिए। सर तो 7 कहते हैं, मैं तो 7 से भी ज्यादा करने लगी थी, शायद मैंने 10-20 करने लगी थी। जैसे मेरे एग्जाम के, मुझे फ्राइडे को बताया कि मुझे पहले बताया वेडनेसडे को एग्जाम है, मैं परेशान हो गई। मैंने कहा नहीं, मुझे कोशिश करनी है, मुझे निकलना है कैसे कैसे करके। सर मैं स्केदे करती थी, मुझे नहीं पता मैं कितने स्केदे करती थी दिन में, शायद 20 से भी ज्यादा। तो सर फिर वेडनेसडे को बताया, फिर ट्यूसडे को मुझे बताया नहीं वेडनेसडे को नहीं है, थर्सडे को। मैंने शुक्र माना, मैंने कहा शुक्र है एक और दिन मुझे मिल गया। मैंने और प्रैक्टिस की। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह सर मैं पास हो गई, शुक्र है। नहीं, मैं आपको सचमुच बोलना पड़े, आप अपने आप को मेरी तरफ से शाबाश दे दो कि आपने बहुत ही मेहनत की, आपका जुनून बहुत है। मैं इसके लिए सब शुरू से बोलता हूँ, आपके दिल में आग लगनी चाहिए। जब तक आग नहीं लगती ना तो बैठे रहो, मगर जब आपको पता चलेगा मुझे करना ही करना है, मुझे बस दिन रात सिर्फ लाइसेंस नजर आता है, वो बंदा कामयाबी हासिल करता है। सर मैंने यही सोचा था, मैंने यही सोचा था। मैंने कहा अभी मैं जा रही हूँ, मुझे पास होके निकलना है, जो कुछ भी हो जाए मुझे पास होके निकलना है। मैंने कहा फेल नहीं होना, मुझे पास होना है। अल्हम्दुलिल्लाह सर मैं पास हो गई, मैं बहुत खुश हूँ। मैं तो 0 गलती से जाता था, मेरी उम्मीद ज्यादा थी कि आप मेरी नंबर 1 स्टूडेंट, इतना आपने मेहनत किया था, मैं देखना चाहता था। लेकिन चलो ठीक है, वो एक गलती होगी, डोंट वरी, अब तो किसने देखना है, अभी दोबारा वो धीरे करनी भी नहीं पड़ेगी। बहुत बहुत। सुशीला कुमारी को आपको सवाल पूछना है, सुशीला बोले। दीदी पहले तो आपको मुबारक हो। थैंक यू सो मच। आप जो बता रहे हैं हमें भी बहुत अच्छा लग रहा है, हम भी जल्दी से कर लें। और कोई नई इंफॉर्मेशन हो तो आप हमें बताएं, हम किस तरीके से पढ़े।
وہی میں کہہ رہی ہوں، بالکل مشکل نہیں ہے، بہت آسان ہے. بس آپ کو اسکیدے کرنا ہے، جتنے جیسے 5-6 آپ کی مسٹیکس آنے لگے نا، آپ اس کے نوٹس بنائیں. جی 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 ان کی کنیکشن ویکٹ ہے جو نہیں، میں آپ کی کنیکشن تھوڑی ویک ہے، آواز نہیں آ رہی ہے. ہم انتظار کریں. نہیں، میں آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. دیکھیں آپ آئندہ جب وہ کوسچن آئے اچھا میں ابھی نا تو آپ کے دماغ میں رہے گا، ہاں یہ میں نے آپ سے کیا تھا تو اس سے ٹھیک ہے. نہیں میں دیکھو نا، مجھے پتا ہے یہ آپ جو کہنا چاہتی ہو نا، آپ جو میں ان کو بتا دوں گا جو آپ کا سوال کا جواب ہے. آپ کی کنیکشن تھوڑی ویک ہو رہی ہے اس کے لیے. اوکے تو ٹھیک ہے سر. اوکے سر، تھینک یو سر. نہیں میں تھینک یو. بہت بہت شکریہ. خدا آپ کو خوش رکھے اور یقین کریں آپ کی لائسنس میں بھی آپ پہلے ٹرائی میں پاس ہو جاؤ گی. اور میں آپ انشاءاللہ سر، انشاءاللہ سر. بہت جی بہت سر، تھینک یو سر، آپ تھینک یو. سارے سہیلیوں کو بتا دینا اور جو بھی کانٹیکٹ ہے ان کو بھیجنا ہماری طرف. بہت بہت شکریہ. خدا آپ کو خوش رکھے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. آپ کو اور دیدی آپ کے پاپا کو بہت بہت مبارک ہو. پاپا نے Thank بہت you. اچھا وہ کیا بولتے ہیں کانفیڈینس دکھایا، اور اس میں کوئی بھی کچھ کرنا چاہتا تو اس میں ایج کہیں بھی رکاوٹ نہیں ہوتی، بادھا نہیں بنتی. آدمی میں جنون ہونا چاہیے. سر صحیح کہتے ہیں. صحیح بات ہے، بالکل صحیح بات ہے. جنون ہو تو کر سکتے ہو، 100% شور کر سکتے ہو. سب پاس ہو جائیں گے. آپ لوگ سب پاس ہو کے نکلو گے بہت بہت مبارک ہو. شکریہ شکریہ. تھینک یو ویری مچ. اوکے ابھی میرے فرینڈس اور اسٹوڈینٹس آپ دل کھول کے تالی بجائیں ہمارے اوائس کے لیے جو انہوں نے آج پاس کی. وہ سڑک پہ چل رہے ہیں ابھی. اور یہ لو اوائس ماشاءاللہ. مبارک ہو اویس بھائی، مبارک ہو مبارک ہو. تھینک یو. ایک منٹ اوائس ادھر ایک منٹ. میں سارا کی مائک بند کرتا ہوں تاکہ آپ اپنی مائک آن کریں. میوٹ آل. اور ابھی صرف مائک اپنی آن کرو. اوائس آپ اوائس. السلام علیکم سب دوستوں کا شکریہ. آواز آ رہی ہے سر میری؟ ہاں جی ابھی آ رہی ہے بڑی آرام سے. جی آپ اپنے موبائل کی نا ویڈیو کی کیمرے کی طرف دیکھیں بات کرتے وقت. شکریہ. تھوڑا سا اونچا کر لو، ایسے کر کے بات کریں. سر میں راستے میں سائڈ پہ کھڑا ہوتا ہوں، ایک سیکنڈ. اوکے چلو کھڑے ہو ابھی جاؤ. کام سے چھٹی کر کے نکلا ہوں. آپ سائیکل پہ ہو؟ سائیکل پہ نہیں، سائیکل ہاتھ میں، پیدل ہی ہوں. ہاں تو پھر ایک بار رک جاؤ نا، موبائل کو ایسے پکڑے رکھے تاکہ ہمیں آپ کی شکل نظر آئے. اوکے ابھی ٹھیک ہے ادھر؟ بالکل ہاں بالکل. شاباش. بولو اوائس، دل خوش کر دیا آپ نے آج. بتائیں. جی الحمدللہ. یہ سر سب آپ کی محنت کا نتیجہ ہے. تو آپ ان کو بتائیں مجھے تو یہ کہ جیسے نعیمہ نے کہا تھا شروعات سے اب تک آپ کی جو مسافری، آپ کے جذبات اور معلومات، اور پلس لاسٹ دنوں میں ابھی کل رات کو اور آج صبح جو بھی آپ کو سپورٹ ملی ہے ہماری طرف سے، یہ ساری چیز آپ بتا سکتے ہیں. جی سر جو رات کو آپ نے اسکیدے کروائے تھے اور جو سوال بولے تھے نا، وہ ان میں سے 4 سوال وہی آئے تھے بالکل ویسے ہی، اور نمبر بھی وہی آئے تھے جو آپ نے بولے تھے. ٹھیک ہے. اور مجھے تو ابھی بھی یقین نہیں ہو رہا کہ میں پاس ہو گیا ہوں. ٹھیک ہے. جو آپ نے باتیں کی تھی مجھے ابھی تک یقین نہیں ہو رہا کہ میں پاس ہو گیا ہوں. لیکن سر مجھے پتا تھا، میں جب پہلی دفعہ آیا نا آپ کے پاس، تو پہلے میرے دوست تھے جو کیا نام ہے اس کا، بلال شاہ ہے، سلیمان ہے، توصیف، شراز، ان لوگوں نے سب نے آپ کے پاس کیا تھا. تو ان سے مجھے لگا میں کر سکتا ہوں. ویسے تو میں پہلے جدھر رہتا تھا ایک سر کے پاس پہلے بھی میں گیا تھا اور مجھے لگتا تھا میں کبھی نہیں کر سکتا. تب جب میں نے آپ کی کلاسیں جوائن کی تو ساتھ ہی مجھے کام مل گیا. اور آپ کو پتا ہے میری ڈیوٹی 8 بجے ختم ہوتی ہے، اور راستے میں چلتے چلتے کلاسیں لیتے تھا. میرے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ملتا تھا مجھے پڑھنے کا. اور جی چلتے چلتے ہی میں کلاس لیتا تھا. اور جو 3 بجے والی ہے کام کرتے کلاس لیا آپ نے؟ بہت ساری جی میں نے سبھی کلاسیں تقریباً میں نے کام کرتے لی ہیں. میری سنڈے کو بھی چھٹی نہیں ہوتی. تو بس یہی ہے کہ سب بھائیوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ سبھی بس دھیان دے. انشاءاللہ سر آپ کی منزل پہ چھوڑ دیں گے ہاتھ پکڑ کے، وہ کوئی مسئلہ نہیں انشاءاللہ. بس آپ نے اسکیدے زیادہ سے زیادہ اسکیدے کرنے ہیں. اسکیدے کریں گے تو آپ بہت جلدی آپ کو خود کو لگے گا کہ میں ابھی کر سکتا ہوں. تو اور سر آپ کو سب اچھے سے گائیڈ کرتے رہیں گے. آپ اپنا اسکیدے کر کے سر کو بھیجیں، سر آپ کو اچھی گائیڈ لائن دیں گے انشاءاللہ.
शुक्रिया वाइस, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने खुश कर दिया। प्लस सुबह मैंने आपको जो भी कहा था, ऐसे करो, वैसे बैठो, जी सर, वैसे ही किया था मैंने, बिल्कुल वैसे ही किया था मैंने। तो इसके लिए कामयाबी मिल गई, मुझे बहुत खुशी हुई। मैं दुआ कर रहा था कि जब फोन आया अवाइस का, मुझे बोले कि मैं पास हो गया, तो मैंने जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया अवाइस, तो थैंक यू वेरी मच। आपको अगर सही है, थैंक यू सर, खुद आपको खुश रखे, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू।